मुगीरा मैं चेहरे तो कपड़ा हटानिया लेकिन अल्लाह दा वास्ता दे के कवांगी। नबी पाक ने फरमाया एक नज़र लेकिन परत के मेरे चेहरे ते दूसरी नज़र ना पाए किते कल क़यामत नूं अल्लाह पुछ ना ले ऐ बच्ची मेरे दरबार अंदर आई है तेरे चेहरे ते गैर। उन्हें महबूब जी की बात है मुगीरा शादी करा ली हो ब्याह करा लिया निकाह करा लिया। मुगीरा बिन शोबा अर्ज करते हैं महबूब जी अजे तक निकाह तो नहीं किया शादी तो नहीं की अलबत्ता गल रिश्ते की जड़ा है ना चल रही है। आपने पूछा भी कित्थे रिश्ता किया ही अर्ज की महबूब जी वो जड़ा फलाना अंसारी तुहाडा सहाबी है ना उहदी बच्ची दे नाल मेरा कोई रिश्ते की बात चल रही है रिश्ता तय हो रहा है। अच्छा अच्छा मुगीरा ये दस जी तेरी होने वाली बीवी है उन्होंने वेखिया है ही उन्होंने वेखिया ही नहीं महबूब जी वेखिया तो नहीं। आपने फरमाया एक नज़र उन्होंने वेख लेंदा तो चंगा सी बेहतर सी एक नज़र वेख लेंदा तो चंगा सी बेहतर सी क्योंकि उन सहाबा इकराम दे दिलो दिमाग अंदर हदीस की अहमियत बड़ी सी। हुण हज़रत मुगीरा बिन शोबा ने नबी पाक दे ये लफज जिहड़े ने ना नोट कर ले याद कर ले आप दी मजलिस अंदरों उठ के चले गए। हज़रत मुगीरा बिन शोबा ने उस बाज़ार दा चक्कर लगाया जिस बाज़ार के अंदर उहदे होने वाले ससुरालियां दा घर है। एक दिन गुजर गया दो दिन गुजर गए मुगीरा बिन शोबा फरमाते ने मैं ये सोचिया ए बच्ची घरों निकलेगी कोई कूड़ा किरकड़ करदा कोई समान वास्ते बंदा घरों ते बाजार अंदर ते निकली आउंदी है औरत ये निकलेगी ते मैं एक नज़र पा के वेख लवांगा क्योंकि नबी पाक ने फरमाया एक नज़र वेख लई निकाह तो पहले इस वास्ते मैं उदों तक निकाह नहीं करांगा जब तक उस औरत नूं एक मरतबा वेख ना लवा क्योंकि हदीस आ गई है हदीस आजाम तो बाद मैं अपनी मर्जी नहीं करांगा हदीस से अमल करांगा। एक दिन गुजर गया दो दिन गुजर गए तीन दिन गुजर गए चार दिन गुजर गए। हज़रत मुगीरा बिन शोबा फरमांदे ने रात दी तारीकी है आसमान दा चंद 14वीं दा अपने जोबन अंदर है मैं अपने घर दे सेम दे अंदर चार पाई ते लेटिया ते कदी दाएं करवड़ लेना कदी बाएं करवड़ लेना कदी उठ के बह जाना कदी घर दा चक्कर सेम दा लगाना। मेरी सारी रात सोच सोच के गुजर गई। ए मुगीरा उस बच्ची नूं वेखन वास्ते एक नहीं दो दिन नहीं दो हफ्ते नहीं दो महीने नहीं अगर सारी जिंदगी उस महल्ले दे अंदर जाके बह जाए लेकिन उस औरत नूं वेखन अंदर कामयाब नहीं हो सकता। ए मुगीरा जानदा है वो एक गैरतमंद अंसारी बाप दी बाहयात गैरतमंद बेटी है नहीं कामयाब हो सकता उस अपनी होने वाली बीवी नूं वेखन वास्ते। हज़रत मुगीरा बिन शोबा फरमांदे ने दिन चढ़े है ते मैं दिल नूं वड्डा कीता है अपना हौसला बढ़ाया मैं फैसला कीता मैं सीधा घर अंदर ही चला जाना वा की होएगा। नबी ने जो फरमा दिता है गए ने दरवाजे ते दरवाजा खड़काया ते अगों होन वाला सुसर निकलिया। मुगीरा नूं वेखिया ते सुसर ने जदों वेखिया रंग लाल हो गया जड़ा ना खून जड़ा जोश मारे मुगीरा तू किधर आया किधर आया। ए चाचू जान दरवाज़ा खोलो घर ते दाखिल होंदे हो तुहानूं मैं दसदा वां क्यों आया वां। मुगीरा बिन शोबा आंदे मेरे को जवाब तो कोई नहीं सी दसन दा भी मैं क्यों आया वां लेकिन ये मैं सोचिया घर जावांगा ते घर दे विच ही होनी है ना जिथे बिठाणगे उत्थे किसी ना किसी पासे ही होएगी ना मैं वेखांगा उस तो बाद कोई माजरत करके तो वापस आ जाऊँगा मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। हज़रत मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने मैं घर अंदर चला गया मेरे होने वाले ससुरालियां दे घर अंदर एक कच्चा मकान सिर्फ एक ही मकान है थोड़ी जी जगह दे अंदर मैं उस मकान दे अंदर दाखिल होया उस मकान दे अंदर जाके बैठ गया। मैं कदी दाएं वेखा बाएं वेखा अपने सामने वेखा पीछे वेखा लेकिन किसी तरफों कोई मेरी होने वाली बीवी दी कोई झलक नजर ना आए। एवें बस चंद लम्हे थोड़ा जिहा वक्त ते टाइम गुजरन दी जरूरत आए गुजरन दा हजे वक्त थोड़ा जिहा टाइम गुजरे आए।
ایک نکر دے اندر کالے برکھے دے اندر لحاف دے اندر جیدہ چہرہ دیوار دی طرف ہے جنیاں اکھاں دیوار دی طرف ہے وہ تو آواز آئیے اے مغیرہ بن شعبہ تیری جرت کی میں ہوئی ہے نکاح تو بغیر ساڑھے گھر اندر آگے آئے تو نہیں جاندہ مغیرہ اینا قدمہ تو اللہ دا واسطہ دے کے کہیں نہیں اپنے گھر اندر واپس چلا جا تو نہیں جاندہ میرے باپ دی غیرت کتنی اونچی غیرت ہے اے نہ ہوئے میرا باپ تیرے نال کوئی گھاٹا وعدہ کر لے کوئی غصے دے اندر کیونکہ مسئلہ غیرت دائے اجے نکاح تے نہیں ہویا تو گھر اندر آگے آئے میرا باپ تیری بےعزتی نہ کر دے اینا قدمہ تو اٹھتے واپس چلا جا مغیرہ بن شعبہ جرت کر کے فرمان دینے اے اللہ والیے تیرے گھر اندر اپنی مرضی نال تے میں کوئی نہیں آیا مینوں تے نبی پاک نے فرمایا سی ہون والی بیوی نو ایک نظر ویکھ لے میں اس واسطے بڑیاں کوششاں کیتیاں لیکن کوئی راہ نہ لبیا تے میں تیرے گھر اندر آ گیا سیدنا مغیرہ بن شعبہ نے نبی پاک دی حدیث بیان کر چھوڑیے اے بیٹی اٹھیے اے باپ غیرت مند باپ دی با حیات دے غیرت مند بیٹی اٹھ کے کہنے لگی مغیرہ بن شعبہ میں چہرے تو کپڑا ہٹان لگیاں میرا باپ مننے یا نہ مننے میری ماں دی غیرت مننے یا نہ مننے میری برادری مننے یا نہ مننے میری سوسائٹی مننے یا نہ مننے میرا ماحول مننے یا نہ مننے اے مغیرہ میں چہرے تو کپڑا ہٹانیاں لیکن اللہ دا واسطہ دے کے کہواں گی نبی پاک نے فرمایا ایک نظر لیکن پرت کے میرے چہرے تے دوسری نظر نہ پائیں کدے کل قیامت نو اللہ پوچھ نہ لے اے بچی میرے دربار اندر آئیے تیرے چہرے تے غیر محرم دی نظر دوسری کیوں پہ گئی ہے اے مغیرہ آج تک جدوں دی میں ہوش سنبھالیے میرے رشتے داراں دے اندر خاص رشتے داراں دے اندر خونی رشتے داراں دے اندر میرا چہرہ کسے میرے غیر محرم نے آج تک نہیں ویکھیا زندگی دی اندر سب تو پہلا انسان تو ہے جیڑا میرا چہرہ ویکھن لگائیں ایک نظر ویکھ لیں کیونکہ حدیث تو میں اپنا حسن جوانی غیرت قربان کرن لگیاں باپ دی غیرت برداشت نہیں کیتی چہرہ بخان واسطے ماحول نہیں سی ماندا لیکن اس بچی دی اندر سنت دی غیرت سنت دا ادب سنت دا حیا اینا سیگا فرمایا مغیرہ کوئی مننے نہ مننے میں چہرہ ننگا کرنیاں ایک نظر پا لے پر پرت کے دوسری نظر پاؤنی تے ساڈا ماحول کیویں دا ہے ساڈا ماحول کیویں دا ہے اللہ معاف کرے اس سنت دے معاملے اندر یقین جانو اساں اہل حدیث اہل سنت بھائی جڑے نا بالکل ختم ہو چکے ہیں سنت دا مذاق بنایا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا دین اسلام شریعت حدیث اے دس دیئے جس جگہ تے بیٹے دا رشتہ کرو نا کوئی ویکھے نہ ویکھے بیٹی دا بھی حق ہے ایک باری بیٹے نو وکھا دیتا جائے بیٹے نو بھی جڑا ہے نا حق ہے کہ بیٹی نو وکھا دیتا جائے ایتھے کی یہ لکو کے اندر واڑ کے رکھنا اندر واڑ کے نہیں دکھاؤنا اگر کوئی گل کر لوے نا یار تیری بیٹی دے نال رشتہ طے ہو گیا ہے تے ساڈے دل دی خواہش ہے اور نبی دی دین اسلام بھی آندا حدیث ہے اپنی بیٹی نو ایک نظر ساڈے بیٹے نو وکھا دے فوری کہے گا توبہ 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 میری غیرت نہیں ماندی سارے کزن ویکھی جان سارے کزناں دے موبائلاں چ او دے فوٹو تصویراں ویڈیو سارا کچھ ویکھی جائے ادو غیرت دی جاگ دی نہیں ستی ہوندی ہے جدوں حدیث تے عمل کرن دی واری آ جائے ادو غیرت جاگ پیندی ہے یہی بچی ہے وقت آئے گا دن طے ہون گے اس تو بعد نکاح ہو جائے گا نکاح تو بعد اجے تک خامد نے اپنی ہون والی بیوی نہیں ویکھی ویڈیو والا سب تو پہلے ویکھے گا جا کے حالانکہ جتنا نکاح ہویا ہے انہیں اجے تک نہیں ویکھی لیکن ویڈیو والا تیری بیٹی دا تیری بہو دا تیری جڑی بیوی بن چکی ہے او دا ہر سین جڑا ہے نوٹ کر رہے ہیں ویکھ رہے ہیں یعنی کہ گھر دے اندر ایڈا بے حیائی دا ماحول بن گیا لیکن اس وقت سانو غیرت حیا یاد نہیں آئی غیرت حیا سانو یاد آئی ہے جدوں حدیث تے عمل کرن دی واری آئی ہے
ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਕੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਦਿਖਾਉਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਐਡਾ ਸਖਤ ਇੱਕ ਤਬਕਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਾਂ ਇੱਕ ਤਬਕਾ ਐਡਾ ਕੋ ਨਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਨੰਬਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਲੈ ਲਓ, ਬਸ ਆਏ ਬਗਾਏ ਰਾਹ ਗਲੀ अस्सलाम वालेकुम। चलो तुहाडे नाल ते मेरा निकाह होना खैर है। वो एक